अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, तहरीक लब्बैक के धरने में इस वक्त हम मौजूद हैं जो मुरीद के पर रोक दिया गया है। इसलिए रोक दिया गया है कि हुकूमत के साथ इनके मुज़ाकरात कल कामयाब हुए हैं और कुछ शराइत तय हो चुकी हैं। इस साथ सैयद अहमद शाह साहब मौजूद हैं, अमीर भावलपुर। उनसे जानते हैं कि किन शराइत पर शाह जी हुकूमत के साथ आपके मुतालबात जो हैं वो मुज़ाकरात जो हैं वो हुए हैं, और अचानक से मुराद ये है कि हुकूमत को अचानक से ख्याल आया कि आप लोगों के साथ मुज़ाकरात करने हैं और फिर तवील नशिस्त के बाद ये मुज़ाकरात कामयाब हुए हैं। तो मेन मुतालबा आपका इस मुज़ाकरात में क्या रहा? जो हमारे बड़ों ने मुआहिदा किया था, मुआहिदा फैज़ाबाद है जो बाबा जी ने किया था फ्रांस के सफ़ीर के बारे में, और जो उस मुआहिदे में लिखा गया है उसी के ऊपर हमारे बड़ों ने सारा वही फैसला किया है। उन्होंने कहा कि 2 दिन का टाइम दे दे, जो आपके मामलात हैं वो हम क्लियर करेंगे। तो 2 दिन का टाइम हमारे कायदीन ने, उन्होंने कहा जहाँ बैठे आप वहाँ बैठ जाएं, तो हम आगे से जैसा भी होगा आपके लिए मामलात हम भी करेंगे। आप एक साइड ट्रैफिक को, उन्होंने तो यहाँ तक सुनने में आया, उन्होंने कहा आप उठ के चले जाएं, तो 2 दिन बाद हम आपको मतलब मामले। उन्होंने कहा नहीं जी, पहले भी आपने धोखा दे चुके हैं, इसलिए उठना तो हमने है नहीं, हम यहीं बैठे हैं जब तक हमारे कायद जानशीन अमीरुल मुजाहिदीन हाफिज साद बिन खादिम हुसैन रिजवी साहब नहीं आते उस वक्त तक हम नहीं जाएंगे। ठीक है, ये अच्छा, आपको उम्मीद है मंगल तक तमाम जो कानूनी कार्रवाइयाँ मुकम्मल करते हुए साद रिजवी साहब को रिहा कर दिया जाएगा? देखें, उम्मीद तो अब देखें ना, उम्मीद तो करनी चाहिए। अब अगर रहना हमने भी इस मुल्क में है, उन्होंने भी इनके साथ किसी न किसी तरह, अब ये अगर हम उनके उम्मीद ही न लगाएं और उनके साथ ना करें, तो हमारे बड़ों ने जो फैसला किया है उसी पर हम खड़े हैं। इंशाल्लाह उम्मीद है कि वो करेंगे, नहीं करेंगे तो फिर पहले भी उन्होंने जोर लगा लिया, ताकत लगा लिया। उन्होंने कहा इनको लाहौर से निकलना ही नहीं देना, तो अल्हम्दुलिल्लाह सामने था। मुझे भी लगा था आप शायद लाहौर से ना निकल पाए, जितनी सिक्योरिटी लगी हुई थी। जी, आपके सामने था। कल इन्होंने हमारी शहादतें हुई आपके सामने शादरा चौक में, और शादरा से पहले 32 चौक में, उधर इन्होंने स्ट्रेट फायर किए हैं। अब रियासत मदीना का नाम लेकर कलमा पढ़ने वालों पर स्ट्रेट फायर गए। यहाँ तक कि जब राना ये काला शिकागो से पहले इन्होंने फोर्सेस लगाई हैं और इतनी हद तक शेलिंग की है, हमारे नौजवानों पे स्ट्रेट फायर किए हैं, उसके बावजूद इनके, मैं वो नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन बड़े बड़े अफसरान सब कुछ वो थे, लेकिन वो सारे एक जगह पर मौजूद थे। हमारे कारकुनान ने उनको घेरा हुआ था, बड़े बड़े अफसरान। उसके बावजूद हमने अखलाक का मुजाहरा करते हुए, कारकुनान को तो कौन रोक सकता था, लेकिन हमने कहा कि नहीं, हमारे बाबा जी का ये सबक ही नहीं है, हमारे बाबा जी का तो ये अपने हैं। तो हमने उनको खुद बहिफाजत गाड़ी में बिठाकर, उन्होंने स्ट्रेट फायर की है, हम पे गोलियां चलाई। यहाँ तक कि एक रेंजर का मुझसे ये कहने लगा, उसने कहा, रोने लगा, उसने कहा कि मैंने मुसलमान ही आज देखे हैं। उसने कहा मैंने मुसलमान ही आज देखे हैं, हमने इतना जुल्म किया, आप पे गोलियां चलाई, आप फिर भी हमें माफ कर रहे हैं। तो मैंने कहा नहीं, असल तो हम अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी, हमें हमारे बाबा जी का सबक ही नहीं, आप हमारे बच्चे हैं, आपको गलत गाइड किया गया, आपको हुक्म दिया जाता है। तो उन्होंने कहा ठीक है। उन्होंने कहा हम आज तक, मुझे आज एहसास हुआ है कि मुसलमान भी हैं। अच्छा, मैं भी व्यूवर्स आपको बताना चाहूँ कि जब से हम इस रैली को रिपोर्ट कर रहे हैं उस वक्त से लेकर लाहौर, यानी कि लाहौर से लेकर मुरीद के तक, हमने कोई ऐसी वायलेशन नहीं देखी कि कोई तोड़ फोड़ यहाँ इर्द गिर्द इलाकों में की हो। यहाँ पर भी इस वक्त जहाँ पर धरना दिया जा रहा है मुरीद के पर, इर्द गिर्द तमाम मार्केटें खुली हैं और लोग अपना कारोबार कर रहे हैं। आज छुट्टी का दिन है और जिस तरह मामूलाते जिंदगी चलता है आम दिनों में, वैसे ही ये धरने के दौरान भी इस वक्त चल रहा है। तो शाह जी, एक और चीज बताइएगा, आपकी जो शुरा है वो मुकम्मल तौर पर मुतमईन होकर वहाँ से उठी है? हाँ जी, हमारे कायद भी थे ना वहीं पे, जानशीन अमीरुल मुजाहिदीन हाफिज साद बिन खादिम हुसैन रिजवी, वो भी मुज़ाकरात में आए। हाँ, वो भी मुज़ाकरात में थे। और भी क्यों, जो हमारा मुज़ाकरात भी उनके साथ बैठने का हमारा मुतालबा यही था कि वो बैठेंगे तो हम बात करेंगे, उनके अलावा हम बात ही नहीं करेंगे, क्योंकि पहले ये बहुत बार धोखा दे चुके हैं। तो इसलिए हमारे कायद बैठेंगे, उनके होते हुए हम जो वो कहेंगे, उनके होते हुए जो फैसला हुआ है, तो उसी पर इंशाल्लाह कोई मसला नहीं। हमें उम्मीद है कि इस बार अल्लाह खैर, रोकने की तो उन्होंने कोशिश कर ली है, आगे से जितना मर्जी वो कर लें, अल्लाह की मदद हमारे साथ है। हमारे नौजवान, कल आप देखें कि राना वहाँ पर 1500 से 2000 की नफरी रेंजर की और सबकी, उन्होंने गोलियां चला रहे हैं, शेल चला रहे हैं। एक नौजवान की वीडियो के वो कंटेनर के उस साइड पर वो खड़े हैं, उनके हाथ में गने हैं, असला है, ताकत है, सब कुछ है। इसके हाथ में मैंने एक नौजवान को देखा कि ताजदार खत्म नबूवत का सफेद झंडा था, अकेला कंटेनर पर चढ़ गया, चढ़कर उसने झंडा लगाकर लब्बैक या रसूलुल्लाह का नारा लगा दिया। तो उसने नारा लगाया, ये अल्लाह की मदद है।
یہ اگر کوئی مانے یا نہ مانے، طاقتوں سے کچھ بھی نہیں ہوتا. علامہ اقبال کہتا ہے نا، ہوائیں ان کی، فضائیں ان کی، سمندر ان کے، جہاز ان کے، گراں بھور کی کیوں کر کھلے، بھمر ہے تقدیر کا بہانہ. اقبال کہتے ہیں ہواؤں میں بھی وہ ہے، فضاؤں میں بھی وہ ہیں، طاقتیں ان کے پاس ہے، جہاز ان کے پاس ہے، ٹینک ان کے پاس ہے، اسلحہ سب کچھ، امریکہ بھی ان کے ساتھ ہو. اقبال کہتا ہے کہ رب ہمارے پاس ہے، وہ جو چاہے گا وہ کرے، وہ ہوگا انشاءاللہ. اچھا شاہ جی، آخری سوال کا جواب دیجیے گا. منگل والے دن کس ٹائم ایکسپیکٹڈ ہے کہ آپ کے جو مطالبات ہیں، مین مطالبہ جو سعد رضوی صاحب کی رہائی ہے وہ ہو جائے گی، اور یہاں سے آپ واپس کیسے موو کریں گے؟ منگل والے دن جیسے انہوں نے کہا ہے کہ ہم آپ کے منگل کی شام تک ہم آپ کے سارے معاملات ٹھیک کر دیں گے، جو بھی معاملات ہیں، جو معاہدے میں لکھی ہوئی باتیں ہیں وہ پوری کریں گے. تو اس وقت ہمارے قائد محترم آئیں گے، وہ اعلان کریں گے. وہ اچھا ادھر ہی؟ ہاں، وہ آئیں گے. وہ جب تک سپیکر میں اعلان نہیں، ہمارے قائد ابھی فرمایا، آپ نے سنا کہ پیر سید سرور شاہ صاحب جو ہمارے جنوبی پنجاب کے امیر ہیں، انہوں نے فرمایا، انہوں نے کہا کہ اگر جب وہ بھی آئیں نا اور یہاں اگر اعلان کریں اور نہ کریں، ہم کہیں کہ آپ واپس چلے جائیں، تو آپ نے ہمارے کہنے پر نہیں، آپ نے آگے چل پڑنا ہے. جب تک ہمارے قائد نہیں آئیں گے ہم پیچھے نہیں جائیں گے. ٹھیک ہو گیا. اچھا بابر صاحب، آپ بھی ادھر آئیے گا، آپ سے بھی بات کریں گے. بابر ڈوگر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، جرنلسٹ، سینئر جرنلسٹ اور بول ٹی وی لاہور کے بیورو چیف ہیں. بابر صاحب آپ بتائیے گا، آپ خود بھی چینل پر اس حوالے سے رپورٹ کرتے رہے ہیں، اور شاہ جی بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. کس طرح کا آپ نے جذبہ دیکھا؟ اور کوئی، میں نے جیسے بتایا کہ کوئی ایسی توڑ پھوڑ والا واقعہ ہم نے بھی نہیں رپورٹ کیا اور نظر بھی نہیں آیا. کیا واقعی یہ ریئلٹی ہے کہ واقعی پرامن رہے ہیں؟ دیکھیں، جس دن سے یہ پروٹیسٹ سٹارٹ ہے اس دن سے آپ دیکھیں چوک یتیم خانہ میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پرامن ورکرز وہاں پر بیٹھے رہے، اور وہاں پر انتہائی بری حالت میں، میرا مطلب ہے کہ وہ بیچارے، آپ دیکھیں کہ اورینج لائن ٹرین کے نیچے بڑے پرامن طریقے سے بیٹھے ہوئے ہیں. کوئی وہاں پر گن نہیں ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے. ابھی بھی آپ میرے ساتھ جی ٹی روڈ سے آئے ہیں، ہم نے سارا رستہ دیکھا ہے. تو یہ پروپیگنڈا گورنمنٹ کی طرف سے ضرور رہا ہے کہ جی یہ توڑ دیا، وہ توڑ دیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا. ایون آپ کو پتا ہے کہ لاہور پولیس کے جو ترجمان ہیں انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ 2 پولیس والے جو ہیں وہ ان کی گاڑی کے نیچے آ کے جا بحق ہو گئے. لیکن وہ بعد میں پھر میں نے وہ سٹوری بریک کی تھی کہ ان کی اپنی گاڑی کے نیچے وہ میٹرو جو پل تھا اس کے اوپر ان کی ڈیتھ ہوئی، اور وہ ان کی اپنی گاڑی کے نیچے آ کے بعد میں وائرلیس بھی لیک ہوئی جو ہم نے بول پہ چلائی بھی. تو یہ دیکھا یہ کہ یہ پرامن لوگ ہیں اور بڑی فلیکسیبلٹی شو کر رہے ہیں، یہ بڑی لچک شو کر رہے ہیں. ایک تاثر دیا جا رہا تھا کہ جی شورا کی جو کمیٹی ہے وہ لاہور آنے کو تیار نہیں ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی ادھر آ کے مذاکرات کریں. لیکن کل دیکھیں وہ لاہور گئے، مذاکرات کیے. اس کا مطلب یہ کہ یہ ڈائلاگ پہ یقین رکھتے ہیں، مذاکرات پہ یقین رکھتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ مذاکرات پہ یقین تو وہ رکھتے ہیں، لیکن حکومت جو عہد کرتی ہے، جو وعدہ کرتی ہے، اس کو پورا کرے. پہلے بھی انہوں نے مذاکرات کیے، پرائم منسٹر نے اس پہ سائن کیے، لیکن بعد میں اس پہ دوڑ گئے. اب گیند حکومت کے کورٹ میں ہے. انہوں نے لچک دکھا دی، انہوں نے سب کچھ جو حکومت نے کیا انہوں نے مان لیا. اب جو بھی ذمہ داری ہے وہ حکومت کی ہے. حکومت جو حکومت نے معاہدہ کیا ہے اس پہ عمل درآمد کرے، اور اگر حکومت نے یہ معاہدے پہ عمل درآمد نہ کیے تو اس سے یہ تاثر جائے گا کہ ہماری جو حکومت ہے وہ ناقابل اعتبار ہے. جی ناقابل اعتبار ہے اگر حکومت نے اس معاہدے پر عمل درآمد نہ کیا. اور اب تک جتنی بھی ہم نے چیزیں رپورٹ کی، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ تحریک لبیک کے جتنے بھی ورکرز ہیں وہ پرامن طریقے سے جو ان کا پلان تھا وہ اس پر عمل کرتے ہوئے ریلی میں شریک ہوتے ہوئے آگے بڑھتے گئے. اور اب انتظار یہ کیا جا رہا ہے کہ منگل کی شام جیسے ہی علامہ سعد رضوی صاحب کو رہا کیا جاتا ہے تو رہائی کے فوراً بعد علامہ صاحب یہاں پر آ کر اس دھرنے کو ختم کرنے کا اعلان کریں گے، اور جو مطالبات حکومت کے ساتھ مذاکرات ہوئے ہیں اس پر ان فیوچر جو ہے اس پر عمل درآمد کیا جائے گا. جو بھی اس حوالے سے مزید اپڈیٹس ہوتی رہیں گی آپ کو آنے والے ویلاگز میں، ویڈیوز میں آگاہ کرتے رہیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.